अफजल खान मरवत जो है वो इस टाइम कन्वेंशन के लिए पहुंच चुके हैं। दफा 44 के बावजूद ये मनाज़र आप बराह रास्त देख सकते हैं। शानदार इस्तिकबाल शेर अफजल मरवत का इस टाइम लकी मरवत में उनको ये जो है रिवायती पग पहनाई गई है। यहाँ पे इज्तिमा में आने के मौके पे शेर अफजल मरवत के इस्तकबाल के लिए अगर पीछे देखा जाए तो बच्चे भी मौजूद हैं इस टाइम, और ये वर्कर की बड़ी तादाद इस टाइम जो है वो मौजूद है। पाक टीवी पे आप ये मनाज़र बराह रास्त देख रहे हैं। शेर अफजल मरवत दफ़ा 44 के बावजूद जो है वो इस टाइम ये देख शेर अफजल मरवत साहब इस टाइम स्टेज पे मौजूद हैं और उनके साथ जो है वो मकामी कबायली सरदारान और यहाँ के लोग जो हैं वो तस्वीर बनाने की कोशिश में स्टेज पे बड़ी तादाद में लोग इस टाइम ऊपर चढ़ चुके हैं। अगर नीचे देखा जाए तो बच्चों की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है और लोग जो हैं जोक दर जोक अंदर आ रहे हैं, जगह कम पड़ चुकी है। पुलिस जो है वो भी स्टेज पे इस टाइम मौजूद है। पुलिस के ये मनाज़र आप देख सकते हैं कि 2 से 3 जो पुलिस वाले हैं वो दफ़ा 44 के उसमें इस टाइम स्टेज पे मौजूद हैं और पीछे अगर यहाँ के मकामी सरदारान लोग जो है वो भी इस टाइम पंडाल में पहुँच रहे हैं। तो ये खबर को सोमवार मरवत तरकना हर जैसे तो वीडियो गानो जमाना दा तोले खबर रसी वो ये मुझा लाती माँ खबर आरा और जन वे खबर आई नन मुझा पेजुची जलसावा सबवरी इतला राला ची पुलिस वराकला इदा स्टेज ने बक्सी बुड़ी दी खलक डाल रही ब्यादवम डीसी वाल ऑर्डर में वकात 144 लगावले दा अली कली दी से लमाना बखलक पता कई चेर तो चौक जलसा कई नज़ा अवल बदल खबर को डीसी साहब और डीपीओ द्वाड़ो तदावाई गढ़ पाकिस्तान के मशहूर दल हर जगह 144 लगे दले हुआ अब हर जगह पे 144 दगा से वरा गला है 16 ने मुझे पीछा खड़े था कि अब तक उसका दूर जरा था 144 लगे अब 144 में डाल रहे नंदे पेदूचे बक्सी चीगे खड़ी दी देर सम तारीख तबा दगे में आस्ते देर सम तारीख तबा देर डीसी और डीपीओ दफ्तर मखे तबा मुझा दे गर्दई जिले एहतजाजी दरना भैया वो एहतजाज भाई दगे बदमाशी खिलाफ नंबर 1 दोमा खबर जलसे बकमो रेली बहुबास अब खुदा ची चौकता ने इजाजत वाखलिया बद सुनी हुई नहीं मला दे कई मैंने जलसा न कहीं चला गया था बंदिशेरो खानान दे कई इमा पर तकड़े वल्ला पे ईमान अल्लाह से तेरे तिकुम लर देर सम तारीख तक दर तशवो दलता वो हया सर जो पुरमन खलकियो पुरमन मुरखबल कैंपेन को ओड वर्ड
دغه ووټ موږ ګډ پاکستان چې پی ټی آی ته وغوښته خپل وطن چې باید ته په 3 ایم پی او نه څرنګه ډاروې په 144 نه څرنګه ډاروې تا 144 دا اختیار نشته دا چې الیکشن په دوران ته ووایي چې ما نه به پوښتنه کوي کوم قانون لاندې به زه د تا نه پوښتنه کوم زه به کمپین چلوم زه به د پارټۍ پیغام رسوم مهرباني وکړه ډي سي صاحب ډي پي او صاحب دا 30 تاریخ پورې که چېرې موږ بل پروګرام دو خراب کړو یا چاته ودرېدل یا یې چا نه بکسې ووړې بیا به 30 تاریخ ته موږ نه کمپین پاته وي بیا اول دو سره فیصله کوو دوم نن د پیزو چې پروګرام بندیز کړی ده خدای اوس پیزو ته در روان یم تاسو به ټول سره چې ګډ ګډ پیزو ته وایم ګډ پیزو ته وایم چې غیرتي تکړه خلک د ډي سي ګانو د پولیس د وردۍ نه ډارېږي په سیند چې پروګرام وو ماته پولیس والو افسرانو ټلیفونونه کول چې رای نه شي دا به وکړو دا به وکړو ما له اسلام آباد نه راغلی دغه کار وپسې یم د تا په هغه باندې نه ته مې نه شې هغه کولی ته ظالمه ټیکس لیک خپل کور چې دی ماته په پیزو چې دی چې کوم دا کاتیر شروع کړی اول خواست درته کوم دا نړۍ دا ضلع مې به داسې په غم واړوي او داسې به سره خراب شو چې بیا به تا نه ډي سي توبه پاته وي یا موږ نه به سیاست پاته وي ټوله مروتو دا واورو که چېرې موږ سره ضلعي